बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देवर भाग भाग कर मेरे सारे काम करता, मैं भी उसको राज़ी रखती। एक रोज़ कपड़े इस्त्री करने का बोला तो कहने लगा भाभी टैक्स लगेगा और फाइल भी जमा करवाना पड़ेगी। मैंने सोचा रात हो गई देख लूँगी। रात हुई तो होश उड़ गए। देवर इस्त्री शुदा कपड़े अलमारी में लटकाते बोला, चलिए भाभी अब ये कहाँ ले जा रहे हो, छोड़ो मुझे। मैं अपने बाजू छुड़वाते चली जा रही थी, लेकिन इसने मेरी बात ही ना सुनी। जुनेद, खुदा का खौफ करो, तुम्हारे भाई को पता चल गया तो क्या सोचेगा तुम्हारे बारे में। मैंने अपने देवर को अपने शोहर का खौफ दिलाना चाहा, लेकिन इसके सर पर तो जुनून सवार था। इसने मेरी एक न सुनी। वो मुझे बाजू से खींचता आगे बढ़ रहा था। मैं अपना पूरा जोर लगा रही थी, लेकिन खुद को छुड़ा नहीं पा रही थी। जुनेद, छोड़ दो मुझे, अल्लाह का वास्ता है, मैं मिन्नतें कर रही थी, लेकिन इसे मुझ पर ज़रा रहम नहीं आया। वो मुझे खींचकर कमरे की जानिब ले जा रहा था। खौफ से मेरा पूरा जिस्म कांप रहा था, दिल धक धक कर रहा था। आज तो मेरा शौहर भी घर नहीं था, और फिर मेरे देवर ने मुझे कमरे में धकेल दिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं फटी निगाहों से देवर की जानिब देख रही थी, जो अब सुर्ख आंखें लिए मेरी जानिब बढ़ रहा था। मैं फिर से रोने लगी, मुझे जाने दो प्लीज़, और फिर मेरी आवाज़ गले में ही रह गई। इसने एक ज़ोरदार थप्पड़ मेरे गाल पर सीधा किया था। मैं तो हक्का बक्का रह गई थी। मुझे अपने देवर से ऐसी उम्मीद नहीं थी। अभी कल की ही तो बात थी जब देवर मेरे सामने नज़रें झुकाकर रखता था। कभी इसने आंख उठाकर मुझे देखा भी नहीं, और आज वो क्या करने जा रहा था मेरे साथ, ये सोचकर ही मेरी रूह लर्ज गई। और मैं अपनी साबका ज़िंदगी के बारे में सोचने लगी कि ऐसी कौन सी गलती हुई थी मुझसे जो देवर को यहाँ तक ले आई थी। मेरी शादी ऐसे इंसान से हुई थी जिसका आगे पीछे कोई नहीं था, सिवाय एक छोटे से भाई के। ना बाप, ना माँ, ना कोई बहन और ना कोई रिश्तेदार। जब मेरा रिश्ता आया तो मैं बहुत खुश थी। लड़का अच्छी जॉब करता था, मुझे सास नंदों की टेंशन नहीं थी। चुनाचे मैंने हाँ कर दी। मैं अपनी शादी पर बहुत खुश थी। सब कुछ मेरे मुताबिक हुआ था। मेरा शौहर अच्छा इंसान था, वो ज़्यादातर मसरूफ़ रहता था। मेरा एक 14-15 साल का देवर था जो स्कूल में पढ़ता था। मेरे शौहर ने बताया कि इसकी गैर मौजूदगी में सारा काम देवर करता था। वो सुबह उठकर अपने लिए और अपने बड़े भाई के लिए नाश्ता बना देता था। इतवार वाले दिन मशीन लगाकर कपड़े धो देता। 2 दिन बाद पूरे घर की सफाई कर देता। शाम का खाना बाहर से ले आता। वो पढ़ने में अच्छा था, इसलिए रात को अपने लिए चाय बनाता तो अपने भाई के लिए भी बना देता। मैं ये सब सुनकर हैरान रह गई। वो सीधा सादा मासूम लड़का काफ़ी मेहनती था। फिर मेरे शौहर ने मेरा हाथ थामते कहा कि मेरा भाई बहुत छोटा था जब माँ बाप एक हादसे में हमें छोड़कर चले गए। अपना और अपने भाई का पेट पालने के लिए मैं काम करने लगा। मेरे भाई को भी माँ बाप का प्यार नहीं मिला। वो अल्लाह के करम से पल गया और अब मुझे संभाल रहा है। मैं बस पैसे कमाता हूँ, लेकिन घर कैसे बनाते हैं ये मेरे 14-15 साला भाई को अच्छे से पता है। अब तुम आ गई हो ना, तो इसका ख्याल रखना, इसे अपने छोटे भाई या बेटे जैसी मोहब्बत देना। मैंने ये सब बातें खामोशी से सुन ली और अपने शौहर से कहा कि फ़िक्र मत करें, मैं सब संभाल लूँगी। लेकिन सच बात तो ये थी कि मुझे थोड़ा गुस्सा आया था कि मेरा शौहर अपने भाई की तारीफ ही किए जा रहा था। खैर, अगले दिन मेरी आंख देर से खुली। देखा तो शौहर जा चुका था। मैं बाहर आई तो देवर को किचन में चाय बनाते देखा। आजकल इसके इम्तिहान हो रहे थे और वो खूब दिल लगाकर पढ़ता था। इसे देखकर मेरे जहन में एक ख्याल आया और मैंने फ़ौरन अमल करना ज़रूरी समझा। जुनेद, मैंने इसे प्यार से पुकारा। जी भाभी। इसने फ़ौरन अदब से जवाब दिया। इसकी नज़रें झुकी हुई थी। इसके चेहरे पर मुझे खौफ भी दिखाई दिया था। मैंने सुना है तुम नाश्ता बहुत अच्छा बनाते हो। मैं भी तुम्हारे हाथ का नाश्ता करना चाहती हूँ, मुझे करवाओगे नाश्ता?
میری بات سن کر اس نے حیرت سے سر اٹھا کر مجھے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرانی تھی۔ آپ بیٹھے، میں ابھی بنا دیتا ہوں۔ وہ خوش ہو گیا تھا اور پھر خوشی خوشی ناشتہ بنانے لگا۔ میرا پلان کامیاب ہو چکا تھا۔ میں ایک انگڑائی لیتے اپنے کمرے میں واپس آ گئی اور اپنے بیڈ پر لیٹ کر موبائل چلانے لگی۔ 10-15 منٹ بعد ہی جنید گرما گرم ناشتے کے ساتھ حاضر تھا۔ میری بھوک ایک دم ہی بڑھ گئی تھی۔ خوشبو تو بہت اچھی آ رہی ہے، میں نے تعریف کرتے کہا۔ بھابھی آپ پہلے کھا کر دیکھیں، پھر بتائیے گا یہ پراٹھا کیسا بنا ہے، اور آملیٹ بھی۔ اس کے چہرے پر معصوم بچوں جیسی مسکان تھی۔ میں دل ہی دل میں ہنس دی۔ وہ چلا گیا اور میں نے خوب اچھے سے ناشتہ کیا۔ اس کے بعد میں پھر سے سو گئی۔ جب اٹھی تو لنچ ٹائم تھا۔ گرمیوں کا موسم تھا۔ اب میرا کچھ بھی بنانے کو دل نہیں تھا۔ میں کچھ سوچتے ہوئے کمرے سے نکلی اور جنید کے کمرے کی طرف بڑھی۔ وہ پڑھ رہا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ ناشتہ بہت اچھا بنایا تھا۔ اب ایسا کرنا، لنچ بھی تم بنانا، بریانی بنا لینا۔ تمہارے بھائی بھی شوق سے کھاتے ہیں اور میں بھی تمہارے ہاتھ کی بریانی چکھ لوں گی۔ اس کے بعد تو سارا کام میں نے ہی کرنا ہے۔ یہ بات سن کر اس کے چہرے پر پریشانی ابھری تھی۔ بھابھی، وہ دراصل میرا کل پیپر ہے۔ خیر چلیے، میں کوشش کرتا ہوں۔ میں جانتی تھی وہ میری بات نہیں ٹال سکتا تھا، اور ویسے بھی اس نے پڑھ لکھ کر کون سا افسر لگ جانا تھا۔ اسے بریانی کا بول کر میں اپنے دوست کے ساتھ شاپنگ پر چلی گئی۔ 3 گھنٹے بعد لوٹی تو سارا گھر چمک رہا تھا۔ میں سمجھ گئی تھی صفائی میرے دیور کی کمزوری تھی۔ وہ گھر کو گندا نہیں دیکھ سکتا تھا، اور پھر میری یہی روٹین چل نکلی۔ اکثر شوہر بنا ناشتہ کیے چلا جاتا، اکثر میں اسے بنا دیتی، اور اکثر میرا دیور۔ اس کے میٹرک کے پیپر بھی ہو گئے تھے۔ اب وہ فری ہوتا تو سارے گھر کا کام بھی کر دیتا تھا، کیونکہ میں تو ناشتے کے بعد فوراً سو جاتی تھی اور اٹھ کر اپنے کمرے کی صفائی کر لیتی تھی۔ شام کا کھانا بھی دیور بناتا، اور شوہر کے آنے پر میں روٹی بنا لیتی اور چائے بھی، جس سے شوہر کو لگتا سارا کام میں کرتی ہوں۔ ہفتے بعد کپڑے میرا دیور دھو دیتا تھا۔ وہ خاموشی سے سارے کام کر لیتا تھا۔ میرا دیور اب کالج جانے لگا تھا۔ اس کا قد کاٹھ مزید لمبا ہو گیا تھا، لیکن ابھی میں اسے کام کرواتی تھی۔ اسے کہنے کی ضرورت نہ پڑتی تھی۔ اب وہ اکثر دیر سے گھر آتا تھا۔ ایک دن وہ میرے پاس آیا اور کہنے لگا کہ کل میں نے فیس جمع کروانی ہے، آپ رات کو بھائی سے بات کر لینا، میں ذرا دیر سے گھر آؤں گا۔ اس کی بات سن کر میری بھویں سکڑ گئیں کہ اب اسے پیسے دینے تھے۔ کالج کی فیس کم از کم 1 لاکھ تو ہوگی نا، اور میں ایسا بالکل بھی نہیں چاہتی تھی کہ میرا شوہر فضول میں اتنے پیسے اپنے بھائی کو دے۔ چنانچہ میں نے شام کو شوہر کو بتایا ہی نہیں، اور صبح ہوئی تو دیور نے فیس کا پوچھا۔ میں نے جھوٹ بولا اور کہا کہ تمہارے بھائی کہہ رہے تھے کہ ہاتھ ابھی تنگ چل رہا ہے، اس لیے پیسوں کا انتظام نہیں ہو سکتا۔ یہ سن کر دیور پریشان ہو گیا، اس کا منہ لٹک گیا اور وہ خاموشی سے چلا گیا۔ میں نے سکون کا سانس لیا، اور اس کے بعد دیور نے دوبارہ شوہر سے کوئی بات نہ کی۔ وقت گزرتا گیا، میں بھی اپنی زندگی میں مصروف ہو گئی، اور دیور بھی۔ البتہ ابھی بھی جس دن جس وقت مجھے دیور فارغ ملتا، میں اسے کام پر لگا دیتی۔ مجھے شروع سے ہی کام کرنے کی عادت نہیں تھی، بلکہ یوں کہہ لیں کہ میں کام چور تھی۔ میں نے سوچا تھا سسرال جا کر نوکرانی رکھ لوں گی، لیکن یہاں مجھے مفت میں کام کرنے والا دیور مل گیا تھا، اس لیے نوکرانی کی اب بھلا کیا ضرورت تھی، کیونکہ رات کو دیور سارے برتن دھو کر اور کچن صاف کر کے سوتا تھا۔ مجھے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ ایک دن میرے شوہر نے دیور سے پوچھ ہی لیا کہ تم رات گئے تک کہاں رہتے ہو؟ اس پر دیور نے کہا کہ میں ٹیوشن پڑھاتا ہوں۔ دیور نے اسپاٹ سے لہجے میں جواب دیا اور چلا گیا۔ پہلے تو میں ڈر گئی کہ کہیں دیور فیس کا ذکر نہ کر دے، کیونکہ دیور کے نام پر میں اکثر اپنے شوہر سے پیسے لیتی تھی۔ وقت گزرتا گیا، دیور اب بڑا ہو چکا تھا۔ وہ کسی کام کے سلسلے میں شہر سے باہر چلا گیا، اور وہ 2 مہینے میں نے کس مشکل سے گزارے تھے یہ میں ہی جانتی تھی۔ مجھے پورے گھر کا کام کرنا پڑتا تھا، جو مجھ سے ہوتا نہیں تھا۔
मेरे तो जैसे होश टिकाने आ गए थे। देवर ने घर को ना जाने कैसे संभाल रखा था। हर चीज परफेक्ट होती थी। अब हर जगह बर्तन बिखरे रहते थे। वक्त यूं ही पर लगाकर उड़ गया। देवर लंबे अरसे के लिए घर से गायब हो गया। कभी कभार देवर से फोन पर बात हो जाती तो कहता, भाभी दोस्त के पास रावलपिंडी रहता हूँ, पढ़ाई जैसे ही खत्म होगी वापस आ जाऊंगा। 5 साल बीत गए। शोहर कभी कभार इसे जाकर मिल आता था और फिर एक दिन देवर वापस आ गया। मैं पहली बार इसके घर आने पर खुश हुई थी। मैंने इसकी खूब आओ भुगत की, अच्छा खाना खिलाया और इसका हर तरह से ख्याल रखा। देवर भी बहुत खुश नजर आ रहा था। वो पहले से काफी निखर गया था। शाम हुई तो मैंने देखा देवर अपने कपड़े इस्त्री कर रहा था। मैंने इसे कहा कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आज तुम अपने भाई के भी कपड़े इस्त्री कर दो। देवर ने ये बात सुनी और कहा कि भाभी इस काम का टैक्स लगेगा और फाइल भी जमा करवानी होगी। इसकी बात सुनकर मैं हंस दी। मुझे लगा मजाक कर रहा है। चुनाचे मैंने कहा कि ठीक है, मैं टैक्स अदा कर दूंगी। देवर ने सारे कपड़े इस्त्री कर दिए और फिर जैसे ही शाम हुई तो मुझे अंदाज़ा नहीं था ये मेरी ज़िंदगी की सबसे खौफनाक रात बनने वाली थी। शाम होते ही देवर मेरे कमरे में आया और कहा कि चलिए भाभी फाइल जमा करवाइए। वो काफ़ी संजीदा था, लेकिन मुझे हैरत हुई कि किस फाइल की बात कर रहा था वो। कौन सी फाइल? मैंने हैरान होते पूछा। ये तो आपको ऑफिस पहुंचकर ही पता चलेगा। देवर ने ऐसी संजीदगी से जवाब दिया, अगर ये मजाक है तो मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, मुझे ज़रूरी काम से जाना है। मैंने लापरवाह अंदाज में कहा और अपना बैग उठाती कमरे से बाहर निकल आई, लेकिन देवर ने आगे बढ़कर झटके से मेरा बाजू थाम लिया। मुझे तो जैसे करंट लगा था। जिस देवर ने कभी मुझे नज़र उठाकर नहीं देखा था, इसने आज मुझे छुआ था और ये बहुत बड़ी बात थी। ये क्या बदतमीजी है? छोड़ो मेरा बाजू, मैंने गिराते हुए कहा। छोड़ दूंगा, पर पहले सारे हिसाब बराबर करने हैं। देवर का अंदाज कुछ ऐसा था कि मेरी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ गई। मैंने खुद को छुड़ाने की बहुत कोशिश की, लेकिन देवर मुझे खींचकर कमरे की जानिब ले जाने लगा। मैं डर गई थी और अब इसे ये कह रही थी कि तुम्हारा भाई तुमसे नाराज हो जाएगा अगर इसने तुम्हें मुझसे बदतमीजी करते देख लिया। पर इसने मेरी एक न सुनी। वो मुझे अपने कमरे में ले गया और एक जोरदार थप्पड़ मुझे मार दिया। ये थप्पड़ इसलिए कि आपने भाई को हमेशा धोखा दिया। वो गुस्से से लाल पीला हो चुका था। मैं तो हैरान रह गई थी। फिर इसने एक फाइल उठाई और मेरे सामने फेंकी। आप जो छुप छुप कर बिजनेस कर रही हैं, ये इसकी तफसील है। आपके जिम्मे जितना भी टैक्स है वो आपको अदा करना होगा। वो क्या बोल रहा था मुझे कुछ समझ ना आया। और ये देखिए, मैं एक इनकम टैक्स ऑफिसर हूँ। जानता हूँ आप गलत कामों में मुलव्वस हैं, लेकिन इससे पहले कि इनकम टैक्स वाले आपको लेकर जाएं, खामोशी से टैक्स अदा कर दें। इसने अपना कार्ड मेरे सामने किया और मैं हैरान रह गई। वो वाकई ऑफिसर बन चुका था। इतना लंबा अरसा वो घर से इसीलिए गायब था कि वो ट्रेनिंग पर गया हुआ था। और इस फाइल में वो सारा हिसाब किताब है जो आपने मेरे नाम पर भाई से पैसे लिए, वो सारे आपको आज मुझे अदा करने हैं। मैं खाली खाली नज़रों से देवर को देख रही थी, जाने इसे कैसे मेरे बिजनेस का पता चल गया था। हालांकि मैंने बहुत राजदारी से सारा काम किया था। जानती हैं, जब आप पहली बार इस घर में आई थी तो मैंने आपको भाभी नहीं माँ समझा था। मैं प्यार का भूखा बच्चा था। मैं थक गया था अपने नाजुक हाथों से काम करते करते। पर आपने क्या किया? आपने मुझे नौकर बना लिया। देवर की आंखों में आंसू आ गए और मेरा सर झुक गया। मैं जानता था अगर मैंने इनकार किया तो आप मुझसे नफरत करेंगी, भाई को मेरे खिलाफ भड़काएंगी। इसीलिए मैं खामोशी से आपकी हर बात मानता गया। ये कैसा आईना दिखा रहा था वो आज मुझे। मैं तो जैसे ज़मीन पर गिर गई थी। आप चाहती तो नुकरानी रख लेती, पर नहीं, आपको मुफ्त में सब मिल रहा था। खैर, ये वक्त इन बातों का नहीं है। मेरे ऑफिस वालों ने ये फाइल मुझे दी है। वो आपको गिरफ्तार करना चाहते थे। मैंने इनकी मिन्नतें की कि मैं आपको मना करूँगा,
کیونکہ میں نہیں چاہتا آپ کی وجہ سے میرے بھائی کی بدنامی ہو۔ اور یہ سنتے ہی میں پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ جانے کیوں میں پتھر دل بن گئی تھی، میرے اندر لالچ آ گیا تھا۔ میں نے اپنی دوست کے کہنے پر شوہر سے چھپ کر بزنس شروع کر لیا، لیکن میں جانتی تھی یہ غلط کام تھا، پر لالچ نے مجھے اندھا کر دیا تھا۔ اب وقت یہی تھا کہ میں توبہ کرتی، اپنے دیور سے بھی معافی مانگ لیتی اور سارے پیسے اسے دے دیتی۔ چنانچہ میں نے ایسا ہی کیا، سارا حرام کا پیسہ انکم ٹیکس والوں کو دے دیا، دیور سے معافی مانگی۔ دیور کا یہ احسان کافی تھا کہ اس نے شوہر کے سامنے میری عزت رکھی تھی، اور پھر اس دن میں سدھر گئی۔ پیسہ تو آنی جانی چیز تھی۔ یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔